बहुत शानदार। हजरात सेमिनार कहते ही वैसे हैं, आप अगर ऐसे नहीं यूनिवर्सिटियों में आपने नहीं देखा होगा तो आप मोबाइल में देखे होंगे, कितने शानदार तरीके से सारे के सारे उसके शुर का शानदार तरीके से सुनते हैं और मकाला पेश करने वाला पूरा खून जिगर उसमें लगा देता है, रिसर्च करता है, तहकीक के दौर से गुजरता है, तब कहीं जाकर जो है कलम के जद में वो अपना मकाला लाता है। बहुत ही शानदार। मैं जनाबे मुफ्ती मुदस्सिर आलम अमजदी साहब क़िबला को हिंदी में कहते हैं धन्यवाद देता हूँ कि आपने शानदार मकाला पेश फरमाया है। अब मैं चाहूँगा कि हमारे बड़े कलमकार जो बचे हुए हैं, गुजारिश ये है हजरत मौलाना मुफ्ती मोहिब रजा फैजी साहब क़िबला हजारीबाग, आप जानते हैं उनको कि अभी तहरीके बेदारी कॉन्फ्रेंस में जनाबे बलियावी साहब के साथ इन्होंने बिहार में और न जाने कहाँ कहाँ बहुत सारा पोस्टर मेरे पास मौजूद है, वो शानदार मुकर्रिर भी है। मैं चाहूँगा कि अपने मुकर्रिराना लबो लहजे ही में सही उस अपने मकाला की तलखीस पेश फरमाएं और हम तमाम लोगों को इस वक्त के बचने की वजह से शुक्रिया अदा करने का मौका है। तहफ़्फ़ुज़ दीन, अपराध साजी, तामीर इंसानियत और शोरो इरफान की किंदील रोशन करने में दीनी मदारिस का हर दौर में अहम रोल रहा है। जहाँ मदारिस ने क़ाल अल्लाह व क़ाल रसूल पढ़ाया, वहीं इस्लाह फिल अर्ज़ की तहरीक भी चलाई। इस्लाह व इदराक की ये तहरीक मुहिम तभी कार आमद व कारगर साबित हो चुकी थी जब ज़माने रिसालत में दारे अरकम और असहाब सुफ़ा के रूप में तालीमी व तरबियती इदारे मारिज़ वजूद में आए थे। आज जो अकनाफ़ हिंद में इर्तिदाद, हुनूदियत, कादियानियत व इल्हाद के जरासीम फैल रहे हैं, उसकी सबसे बड़ी वजह यही दीन से बेखबरी है। ये बगावत दीन व सुन्नियत मजहबियात से लाइल्मी का नतीजा है। जहालत के खात्मा का तसव्वुर ये बिल्कुल नहीं कि हम अपने मुआशरे को मुकम्मल तालीम याफ्ता बना दें। अगर सिर्फ मुख्तलिफ उलूम व फ़नून की तालीम से भरे रहने का नाम जहालत का खात्मा होता तो वादी अरब का अबुल हिकम अबू जहल नहीं होता। जहालत की तारीकियों का खात्मा उसी वक्त मुमकिन है जब हम तालीम को पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों से जोड़ दें। मदारिस इस्लामिया दुनिया के वो रूहानी मैकदे हैं जहाँ एक मुसलमान को सही मानों में खुदी के साथ अपने खुदा की मार्फत का तलबगार बनाया जाता है। उसे शराबे तहूर देकर ज़हूर हक के राज समझाए जाते हैं। आपको जानकर हैरत भी होगी और मुसर्रत भी कि मदारिस में क़याम अव्वल से ही खुद आगाही व खुदा आगाही के असबाब पढ़ाए जाते रहे हैं जो दीन के लिए मरकजी मौजू की हैसियत रखते हैं। मदारिस इस्लामिया की खिदमात पर एक नज़र डालें तो वाज़े हो जाता है कि मदारिस इस्लामिया वो फालो हसास इदारे हैं जिसने कौम को दीनी व अखलाकी बेरारवी के दलदल से, ज़माने के नित नए फितनों से, मसाजिद को ज़ोर हमाइल से, इस्लामी किलों को इन्हिदामी सरगर्मियों से बचाने में कायदाना व बेबाकाना किरदार अदा किया है। जहाँ तक मदारिस इस्लामिया में असली तालीम के तकाजे का मसला है, वो एक ज़रूरत है। बनज़र गायर देखा जाए तो कोई भी तालीम इस्लामी तालीमात से बाहर नहीं। इंसान की जिंदगी और बंदगी के हवाले से जितने भी मराहिल हैं, तमाम मरहलों के लिए इस्लाम की तालीमात सबसे ज़्यादा हमागीर और मुकम्मल है। तारीख के औराक में मदारिस के फारगीन का एक दस्ता साइंसदान, हुक्मा, रिफार्मर्स, वकला व मुकन्निनीन पर मुश्तमिल मिलेगा। कुछ लोगों ने असरियात को मजहबियात से अलग करके मदारिस को बदनाम करने की कोशिश की है। हाँ, मदारिस में मुकम्मल असरियात का इंतजाम ना होना एक बात है जिससे अरबाबे बस्तो कुशाद बेखबर भी नहीं। मदारिस इस्लामिया के निसाब का अंदाजा छोटे छोटे मदारिस के निसाबी खाकों से लगाना किसी तौर भी दुरुस्त नहीं। इस्लामी तालीमात के तकाजे ही में तालीम का मकसद दीन दुनिया की सरफराजी हासिल करना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हर मुसलमान मर्द और औरत पर इल्म हासिल करना फर्ज है। इस हदीसे पाक की रूह से हर मुसलमान को चाहिए कि वो खुद भी और अपने बच्चों को भी दीनी तालीम इतना दे कि उन्हें हराम व हलाल, जायज़ व नाजायज़ का शऊर हो।
ضرورت کے مسائل کتابوں سے خود نکال کر اسلام کے ارکان کو صحیح طریقے سے ادا کر سکے۔ آج جہاں اپنے بچوں کی آخرت کو خوبصورت بنانے کے لیے اسلامی تعلیم کی سخت ضرورت ہے، وہی بچوں کی دنیا سنوارنے کے لیے دنیاوی تعلیم کی بھی اتنی ہی ضرورت ہے۔ تاریخ شاہد ہے کہ عہد صحابہ اور بعد کے علماء نے بھی وقت اور حالات کے پیش نظر علوم قرآن و احادیث کے ساتھ ساتھ علوم عصریہ کے زیور سے خود کو مزین فرمایا۔ صحابہ کرام کو جب اسلام کی نشر و اشاعت میں ضرورت پڑی تو انہوں نے فارسی اور عبرانی زبانیں سیکھنے میں کوئی پس و پیش نہ کی۔ تاریخ کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ جو غزوہ بدر میں مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی اور کفار و مشرکین شکست خوردہ ہو گئے تھے اور مال غنیمت کے ساتھ کافروں کے 70 آدمی قید بھی کر لیے گئے تھے، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مشرک قیدیوں کے لیے فدیہ کا حکم صادر فرمایا اور یہ بھی حکم دیا کہ اگر کوئی فدیہ نہ دے سکے تو وہ 10 مسلمان بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھائے۔ اس سے معلوم ہوا کہ کفار جو 10 مسلمان بچوں کو تعلیم دیتے تھے وہ دینی نہیں بلکہ دنیاوی تعلیم تھی۔ کاتب وہی حضرت زید بن ثابت نے انہی سے لکھنا سکھا تھا۔ تاریخ اسلام پڑھنے کے بعد معلوم ہوا کہ اسلام میں عصری علوم کو کافی اہمیت حاصل ہے، جس کی چند مثالیں ہم نے پیش کی ہے۔ ہماری جماعت کے اکابر علماء نے بھی صحابہ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اسلامی و عصری علوم حاصل کر کے ہماری دینی و دنیا زندگی کی ترقی کی راہ ہموار کی ہے۔ ان میں ایک عظیم شخصیت حضور اعلیٰ حضرت علی رحمت و رضوان کی ہے، جنہوں نے دینی و عصری تعلیم کا ایسا چراغ روشن فرمایا جس کی روشنی دور و دیر تک چلی ہے۔ کون سا علم تھا جس پر انہیں دسترت نہ تھی؟ مستند سوانح نگاروں نے 60 کے قریب علوم و فنون گنوائے ہیں جن میں انہیں مہارت تامہ حاصل تھی۔ آج مدارس کے بچوں کو اپنے بزرگوں کی تاریخ کو پڑھنا چاہیے تاکہ انہیں پتہ چلے کہ ہمارے اکابر علماء دینی و دنیاوی تعلیم میں کس مقام و مرتبہ کے حامل رہے ہیں۔ کچھ لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ بیک وقت دینی و عصری تعلیم ہمارے مدرسے کے بچے کیسے حاصل کر پائیں گے؟ انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ الحمدللہ ہمارے بچوں کے اذہان و حافظہ اتنے قوی ہوتے ہیں کہ وہ ایک نشست میں پورا قرآن یاد کر کے سنا دیتے ہیں۔ سوچئے کہ جب ہمارے بچے پورے قرآن کو اپنے سینے میں سمیٹ کر حافظ قرآن بن سکتے ہیں تو کیا وہ بچے ڈاکٹر نہیں بن سکتے؟ کیا وہ انجینئر نہیں بن سکتے؟ کیا وہ وکیل اور آفیسر نہیں بن سکتے ہیں؟ اور جب بن سکتے ہیں تو ہم نے دینی مدارس میں ان بچوں کی دنیاوی تعلیم کے لیے کیا انتظام کر رکھا ہے، یہ بھی ہمیں سوچنا پڑے گا۔ آج اگر دینی مدارس میں عصری تعلیم کا مکمل انتظام ہو جائے تو وہ دن دور نہیں کہ ہمارا بچہ حافظ قرآن کے ساتھ ایک اچھا ڈاکٹر بھی ہوگا، عالم کے ساتھ IAS آفیسر بھی ہوگا، مفتی کے ساتھ سائنسداں بھی ہوگا۔ یعنی ایک ہاتھ میں اگر قرآن ہوگا تو دوسرے ہاتھ میں سائنس اور کمپیوٹر بھی ہوگا۔ آپ جانتے ہیں کہ آئے دن اسلام پر حملے ہو رہے ہیں، کبھی ملعون سلمان رشدی کی شکل میں تو کبھی تسلیمہ نسرین کی صورت میں۔ آج ان کے فکری چیلوں کے روپ میں کئی بدنام زمانہ اس کام پر لگے ہیں۔ ایسے نازک وقت میں ایسے باصلاحیت افراد کی کھیپ تیار کرنا نہایت ضروری ہے جو ان کی زبان میں ان کے اعتراضات کا دندان شکن جواب دے سکے اور ان کے ناپاک عزائم سے قوم کو بر وقت باخبر کر سکے اور آنے والے مسائل سے نمٹنے اور ان کے کاٹ کرنے کے لیے پہلے ہی سے تیار رہے۔ اور یہ کام اس وقت ہوگا جب ہم دینی مدارس میں عصری تعلیم کا مکمل انتظام کر لیں گے، کیونکہ یہی طلبہ ہیں جو غیروں کے سامنے اسلام کو خوبصورتی کے ساتھ پیش کر کے ان کو منہ توڑ جواب دے سکتے ہیں۔ الحمدللہ یہ فقیر شہر ہزاری باغ میں ایک ایسے ادارے کی تعمیر میں مصروف ہے جس کی دینی و عصری تعلیم کی دھمک پورے ہندوستان میں محسوس کی جائے گی۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔